अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर राजा आतिफ जुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बात रियासत मदीना की और रात जॉय लैंड की। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया का नाजायज़ सियासी बच्चा जिस सियासी वल्दियत का तकाजा कर रहा है वो बज़ाहिर रिटायर हो चुकी है और ममता का ये बोझ अब बज़ाहिर अदलिया को अकेले ही उठाना होगा। ये वो फ़िक्रे हैं जिन्होंने मुझे मजबूर किया कि मैं आज एक कॉलम जो है वो आपके सामने ज़ेर बहस लाऊं। हमारे व्लॉग में अमूमन हम कॉलम्स का तज़किरा नहीं करते, लेकिन मतीउल्लाह जान जो कि पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी हैं, हमारे कुलीग हैं इस्लामाबाद में, बहुत काबिल सहाफ़ी हैं, बहुत मेहनती सहाफ़ी हैं, उनका जो कॉलम है उसने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं इस पर एक व्लॉग करूं और आपके सामने जो उन्होंने कॉलम में लिखा है वो पेश करूं, क्योंकि उस कॉलम के अंदर ये भी जब मैं कॉलम आपके सामने आपकी खिदमत में पेश करूंगा तो आपको अंदाज़ा होगा कि चाहे वो अल्फाज की खूबसूरती हो, चाहे वो मुद्दा बयान करने का सलीका हो या कि हक़ाइक़ हों, ये तीनों जो मेयारात हैं उनके ऊपर ये कॉलम बखूबी पूरा उतरता है। तो चलते हैं इस कॉलम की तरफ। कॉलम का उन्वान है गंदी सियासत में साफ ऑडियोज़। ये आज खुद ही के नाम से एक कॉलम्स का सिलसिला मतीउल्लाह जान साहब लिखते हैं और गंदी सियासत में साफ ऑडियोज़ की कॉलम में मतीउल्लाह जान साहब लिखते हैं कि मुश्तरी होशियार बाश पाकिस्तान का एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म जो खुफिया इदारों के कांधों पर सवार होकर 2018 के इलेक्शंस में वज़ारत उज़्मा के ओहदे तक पहुंचा था, वो अभी भी बाज नहीं आ रहा। जिस मुल्क में पाक फौज और इसके इदारे एक बार फिर दहशत गर्दों के खिलाफ बरसरे पैकार हैं और इस धरती के लिए जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, इस मुल्क का साबिक वज़ीर-ए-आज़म इनको सियासत और शराकत इक़्तिदार की पेशकश कर रहा है। इमरान खान के हाल ही में दिए जाने वाले एक इंटरव्यू से भी ये साबित हो गया है कि रवां साल अप्रैल में इनके खिलाफ पार्लियामेंट ने जिस अदम एतमाद का इजहार किया था वो दुरुस्त था। खुद इमरान खान को भी अपनी सियासी और कायदाना काबिलियत पर एतमाद नहीं रहा, इसीलिए तो वो बार बार फौज और इसके खुफिया इदारों को मुखातिब होकर इनकी मदद के तलबगार हैं और अब तो वो कानून और आइन पर अमल दरामद के लिए भी खुफिया इदारों का किरदार तजवीज़ कर रहे हैं। मतीउल्लाह जान आगे लिखते हैं, ये वही इमरान खान हैं जिन्होंने एक और इंटरव्यू में इंकशाफ किया था कि जनरल बाजवा ने इन्हें बताया था कि पीटीआई के कुछ लोगों की फाइलें और कुछ वीडियोस फौज के पास हैं और इस बात पर इमरान खान ने जनरल बाजवा से कहा था कि अवाम अपने टैक्स का पैसा फौज को इस काम के लिए नहीं देती। इसी तरह इमरान खान कभी तो इस्टेब्लिशमेंट को न्यूट्रल रहने और कभी ना रहने की तलकीन करते हैं। खान साहब की शख्सियत में उबालीपन और मुस्तकिल मिजाजी की शदीद कमी और कौल और फेल का जो तजाद है वो इसकी एक झलक इनकी ज़ाती ज़िंदगी में भी नजर आती है। आज कुछ कल कुछ, कहते कुछ और करते कुछ हैं। बात रियासत मदीना की और रात जॉय लैंड की। अपने मुखालफिन को वोट देने वालों के खिलाफ दायरा इस्लाम से खारिज होने के फतवे देने वाले खान साहब को अपनी गंदी ऑडियो सामने आ गई तो दूसरों के ऐप पर पर्दा डालने के मुतल्लिक कुरान की आयत याद आ गई और कहा कि पाकिस्तान की अक्सरियत आबादी पर मुश्तमिल नौजवान नस्ल को गलत पैगाम गया है। हालांकि गलत पैगाम तो खान साहब की ऑडियो से मुतल्लिक बिलवास्ता तस्दीक से मिला है कि खान साहब ने नौजवान नस्ल से ये नहीं कहा कि इनकी गुफ्तगू गलत थी और वो शर्मिंदा है। खान साहब को नौजवानों का पैगाम ये गया है कि टेलीफोन पर काबिल एतराज़ गुफ्तगू गलत नहीं, इसकी ऑडियो लीक गलत है। इस ऑडियो लीक पर शर्मिंदा होने के बजाय इस कमाल ढटाई से इसके महज लीक होने पर एतराज़ किया, जैसे कह रहे हो कि मेरे पाकिस्तानी हो, सिम बदल कर खुद फ़ोन पर ऐसी गंदी बातें कर लिया करो और एक दूसरे की ऑडियो लीक ना किया करो। ये वो इमरान खान साहब हैं जो यूरोप को अंग्रेज़ों से ज़्यादा जानते और अमेरिका को अमरीकियों से ज़्यादा। तो फिर बताएं, अगर टेलीफोन पर ऐसी गुफ्तगू यूरोप या अमेरिका में लीक हो जाती तो क्या होता? क्या गुफ्तगू करने वाला कौम से ऐसी गुफ्तगू पर माफ़ी ना मांगता? मामला खुफिया बेटी की वल्दियत तस्लीम करने का हो या टेलीफोन पर गंदी गुफ्तगू का, दूसरों को इखलाकियात और दयानतदारी का दर्स देने वाला खुद बददियानती और बद इखलाकी पर नादम क्यों नहीं है? मतीउल्लाह जान साहब भी इसी कॉलम में मजीद लिखते हैं कि एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म की ज़ात और सियासत अगर इतने तजादात का शिकार है तो फिर इसे क्या हक पहुंचता है कि मुकर्रर वक्त से पहले इलेक्शन का मुतालबा करे और इस मकसद के लिए फ़ौज और अदलिया पर दबाव डाले। इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया का ये नाजायज़ सियासी बच्चा जिस सियासी वल्दियत का तकाजा कर रहा है वो बज़ाहिर रिटायर हो चुकी है और ममता का ये बोझ अब बज़ाहिर अदलिया को अकेले ही उठाना पड़ रहा है। पहले सुप्रीम कोर्ट में हम ख्याल बेंच ने 36A की गैर फितरी तशरीह करके पंजाब असम्बली के 52 अरकान को सीट से महरूम किया। फिर एक और फैसले के जरिए हमजा शहबाज को हटवाकर चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनवाया और पंजाब को मौजूदा अदम इस्तेकाम का शिकार किया। और अब लाहौर हाई कोर्ट ने गवर्नर पंजाब के हुक्म को मुअत्तल करके काफ लीग को बंदे पूरे करने का मौका दिया।
عمران خان کی ان تمام سیاسی لفنٹیوں اور غنڈہ گردیوں پر نوجوان نسل کا رد عمل کچھ زیادہ حیران کن نہیں، کیونکہ یہ وہ نوجوان نسل ہے جس کو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اپنی بزدلانہ اور مصلحت پسند سیاست کے باعث آئین اور قانون سے پیدل ہی رکھا۔ کالجز اور یونیورسٹیوں میں یونینز بحال نہیں کی، جنرل مشرف کو سنائی کی سزا سے پہلے ہی اسے ملک سے باہر جانے دیا، جنرل کیانی، جنرل پاشا، جنرل راحیل شریف، جنرل ظہیر الاسلام، جنرل باجوہ، جنرل فیاض کی منتخب حکومتوں کے خلاف گناہونی سازشوں پر مجرمانہ اور بزدلانہ خاموشی نے نظریاتی طور پر نوجوان نسل کو کھوکھلا کر دیا ہے، جس کا آئین اور جمہوریت سے دور تک کا بھی تعلق نہیں۔ وہ اپنے کپتان کی گندی آڈیوز کے باعث شاید زیادہ پرستش کرتے ہوں گے۔ مصلحت پسندی اور اصولوں پر سمجھوتوں کی اس گندی سیاست میں آخر صاف آڈیوز کا کیا کام؟ اور گندی آڈیوز کا آخر ریکارڈ ہی کیوں کی جاتی ہیں؟ کیا یہ روز محشر عمال نامہ کے ساتھ دیے جانے کے لیے ہوتی ہیں؟ آخر عمران خان جیسے سیاستدانوں کو یہ سمجھ کیوں اور کیسے آئے گی کہ فون ریکارڈنگ چاہے کسی کرپٹ شریف کی ہو یا پارسا خان صاحب کی، اس کی اجازت ہونی ہی نہیں چاہیے۔ وزارت عظمیٰ کے عہدے پر ہوتے ہوئے عمران خان اگر ہائیبرڈ جمہوریت کا کامیابی کا ڈھول پیٹنے کے بجائے افواج پاکستان اور اس کے خفیہ اداروں کو آئینی حدود تک محدود کر دیتے تو آج ان کے گندے اطوار افکار سے نوجوان نسل مستفید نہ ہو رہی ہوتی۔ قومی اسمبلی میں قانون سازی کے لیے خفیہ اداروں کی مدد مانگتے وقت وزیر اعظم موصوف کو تو یہ معلوم ہوتا ہوگا نا کہ اراکین اسمبلی پر خفیہ ادارے کیسے دباؤ ڈالتے ہیں اور اس مقصد کے لیے یہ آڈیو ویڈیوز کیسے استعمال ہوتی ہیں۔ یوں حقیقت میں تو آپ خود ان گندی آڈیوز اور ویڈیوز کا بالواسطہ فائدہ اٹھاتے رہے ہیں۔ اس وقت بھی آپ کو شرم نہیں آئی اور آج بھی آپ بے شرموں کی طرح انہی خفیہ اداروں کی ویسی ہی مدد کے طلبگار ہیں۔ ابھی بھی کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے ملک دشمنی کی، مگر پھر کہتے ہیں کہ اقتدار میں واپس آنے پر ان کا احتساب نہیں کروں گا۔ کیوں جناب؟ کچھ پتہ چلا شلوار گیلی کیسے ہو جاتی ہے؟ عمران خان کی سیاست کو دیکھتے خدشہ ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ یہ شخص ریاست اور ملکی سیاست کو سیاسی اور معاشی طور پر اس نہج پر پہنچا دے گا کہ جہاں عالمی طاقتیں اس کے ایٹمی پروگرام سے متعلق اکٹھی ہو جائیں اور مالیاتی امداد کو ایٹمی پروگرام سے مشروط کر دیں گی، وگرنہ اس سے خان کی سیاست کو کتنا فرق پڑتا ہے کہ الیکشن اپریل میں ہوں یا اس کے 6 مہینے بعد ستمبر اکتوبر میں۔ یہ تمام معاملہ جلد الیکشن سے کچھ آگے کا لگتا ہے۔ یہ آخر میں جو موتی اللہ جان صاحب نے جو فقرہ کہا، یہ ایک ایسا فقرہ ہے جس کا خدشہ ہر وہ پاکستانی محسوس کر رہا ہے جو کہ عمران خان صاحب اور ان کی سیاست کو کچھ عرصے سے گہری نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ اللہ کرے یہ خدشہ موتی اللہ جان صاحب نے جو اپنے کالم میں ظاہر کیا ہے یہ غلط ہو، اور جو ہمارے دل میں بھی کچھ ایسا ہی خدشہ ہے یہ بھی غلط ہی ثابت ہو۔ لیکن اس میں بہت ساری چیزوں کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ موتی اللہ جان صاحب نے بالکل کھول کر رکھ دیا ہے۔ انہوں نے یہ بالکل واضح انداز میں بتا دی کہ کس طرح عمران خان صاحب جو چیزیں اپنے لیے جائز قرار دیتے ہیں وہ دوسروں کے لیے حرام قرار دیتے ہیں۔ جہاں پر ان کو ضرورت ہوتی ہے وہاں پہ وہ ریاست مدینہ اور اسلام کا بڑا زبردست استعمال کرتے ہیں، اور جہاں پہ ان کو ضرورت نہیں ہوتی اور اپنے سیاسی مخالفین کے اوپر وہ اسلام سے نکلنے کے اور کفر تک کے مبینہ طور پر فتوے لگا دیا کرتے ہیں۔ یہ وہی عمران خان صاحب ہیں جب ان سے مختلف انٹرویوز میں ان کے دور اقتدار میں پوچھا جاتا تھا کہ آپ یہ جو کال ریکارڈنگز وغیرہ ہوتی ہیں ان کے خلاف کیوں نہیں، تو وہ کہتے تھے کہ میں کیوں خلاف ہوں، یہ ساری ایجنسیاں کرتی ہیں ریکارڈنگ، میری بھی کرتی ہیں، لیکن مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ میں کرپٹ نہیں ہوں۔ اس لیے کہ عمران خان صاحب کو اس وقت سب کچھ مینج کر کے دیا جاتا ہے۔ خود عمران خان صاحب بتا چکے ہیں کہ جنرل فیاض صاحب بطور ڈی جی آئی سے کیسے ان کے لیے قوانین پاس کروانے اور بل پاس کروانے کے لیے اراکین اسمبلی کو ان کے ساتھ رکھنے اور اجلاسوں میں بھجوانے اور ووٹ دلوانے کے لیے اپنا کردار ادا کیا کرتے تھے۔ تو ہم یہ تصور کر سکتے ہیں اگر موتی اللہ جان صاحب نے اپنے کالم میں یہ بات کی تو یہ اس پہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بات غلط ہے کہ یہی چیزیں کل عمران خان صاحب کے حق میں استعمال ہو رہی تھیں، تو اس وقت عمران خان صاحب کو یہ ریکارڈنگ اور یہ سب چیزیں بڑی زبردست لگتی تھیں، اور اس وقت شاید ان کے ذہن میں یہ نہیں تھا کہ کبھی ان کے جو خلاف جو چیزیں ہیں وہ بھی باہر آ جائیں گی۔ ہم وقتاً فوقتاً بار بار یہ کہتے رہے کہ عمران خان صاحب شیشے کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ پتھر مار رہے ہیں، اور یہ اقتدار سدا کسی کے پاس نہیں رہتا، اور بالآخر آج اقتدار ان کے ہاتھوں سے نکل چکا ہے، اور اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ آنے والے وقت میں اپنے کیے کا جو ہے وہ پھل پائیں گے۔ اس ساری صورتحال میں ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، اور جس خدشے کا اظہار موتی اللہ جان نے اپنے کالم کے آخر میں کیا ہے وہ خدشہ غلط ثابت ہو، اور پاکستان جو ہے وہ اپنے دشمنوں کی شرنگیزی سے کسی بھی صورت محفوظ رہ سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔